मुसन्नफ़ का मुख्तसर तारुफ। किताब थिंक एंड ग्रो रिच के मुसन्नफ़ नेपोलियन हिल 26 अक्टूबर 1886 को अमेरिका की रियासत वर्जीनिया में पैदा हुए। मुसन्नफ़ ने 1937 में एक मशहूर किताब लिखी जिसका नाम थिंक एंड ग्रो रिच रखा। ये किताब दौलतमंद बनने की ख्वाहिश रखने वालों के लिए एक अजीम किताब समझी जाती है। ये किताब अपने अहद की पहली 10 बेहतरीन किताबों यानी बेस्ट सेलिंग बुक्स में शामिल रही है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 50 साल के अरसा में इस किताब की 20 मिलियन कापियां फरोख्त हुई और नेपोलियन हिल इसकी बदौलत अमेरिका के अमीर तरीन लोगों में शुमार होने लगे। उन्होंने एक कामयाब जिंदगी गुजारने के बाद 1967 में 87 साल की उम्र में वफात पाई। किताब का तारुफ। दुनिया में हर बड़ी कामयाबी का आगाज एक आइडिया से होता है, वही आइडिया जो हमारे दिमाग के किसी कोने में पनप रहा होता है। ये आइडिया जब हकीकत का रूप धारता है और लोगों के बड़े मसाइल हल करने का सबब बनता है जिनके लिए वो कोई भी कीमत देने को तैयार हों, हमारे लिए कामयाबी और दौलत के दरवाजे खोल देता है। ये सब कुछ इसी वक्त मुमकिन होता है जब आपका दिमाग खुदकार अंदाज में सोचे, आपकी सोच और मंसूबे में हम आहंगी पाई जाए और आप अपनी अंदरूनी सोच और अमल में यकसानियत पा रहे हों। अगर आप अपनी सोच और जिंदगी दोनों को एक खास नज़्म व ज़ब्त के ताबे ले आएं तो दुनिया की बड़ी से बड़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। किताब के अहम नुकात। ये किताब दुनिया के 500 कामयाब तरीन लोगों पर रिसर्च के बाद लिखी गई है। इन तमाम लोगों की कामयाबी का राज नीचे दिए गए नुकात में है। नंबर 1, इंसान का दिमाग जो कुछ सोचता है वो इसे हासिल कर लेता है। नंबर 2, ख्वाहिश। दुनिया में किसी चीज की कोई हद नहीं, हद वही है जब हम खुद को हदूदो क़यूद का गुलाम बना लें। इसी तरह अमारत और गुर्बत दोनों हमारी अपनी सोच का नतीजा होती हैं। नंबर 3, यकीन। अगर हम अपने करबो जवार पर गौर करें तो मालूम होगा कि वहाँ बहुत से ख्यालात को अमली शक्ल दी जा रही है और इन कामयाबियों को हम अपनी आंखों से देखते हैं। अगर इसका हम बारीक बीनी से तजिया करें तो इसके पीछे मजबूत यकीन कार फरमान नजर आता है। नंबर 4, इंसान अपनी किस्मत का खुद मालिक होता है क्योंकि इसे वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है। नंबर 5, मखसूस इल्म। अगर आप अपने मखसूस इल्म यानी स्पेशलाइज्ड नॉलेज को जहानत के साथ इस्तेमाल करें तो आप बहुत सी दौलत इकट्ठी कर सकते हैं। नंबर 6, तखय्युल। आपका तखय्युल वो वर्कशॉप है जिसमें आप अपने तमाम मनसूबों को अमली जामा पहनाते हैं। नंबर 7, मुनज़्ज़म हिकमत अमली। इसमें कोई शक नहीं कि ज़मीन पर हर तख्लीक शुदा चीज़ का आगाज इंसान के अंदर उठने वाली एक तहरीक से होता है जो आपके अंदर से उठती है और इस तहरीक को आप अपनी बेहतरीन हिकमत अमली से बेहतरीन शक्ल में पेश करते हैं। कामयाब लोगों की एक नुमाया खूबी ये होती है कि वो फौरन फैसला करते हैं और फिर इस पर बतदरीज अमल करते हैं। 9, मुस्तकिल मजाजी। मजबूत कुव्वत इरादी, ख्वाहिश और मुस्तकिल मजाजी आपकी दौलत कमाने की ख्वाहिश को मदद फराहम करती है। नंबर 10, बेहतरीन दिमाग की ताकत। कामयाब लोग जितना जल्दी हो सके दूसरों की ताकत और आदत को अपना लेते हैं या इनसे मुताबिकत पैदा कर लेते हैं। यूं वो वक्त गुजरने के साथ साथ मजबूत और ताकतवर दिमागों का हामिल एक ऐसा ग्रुप बनाने में कामयाब हो जाते हैं जो इन्हें मुश्तरका कामयाबी से हमकिनार करता है। 11, इंसान का लाशऊर। एक इंसान मंदरजा दैल 2 चीजों से तवानाई हासिल करता है। नंबर 1, दिमाग। आपका दिमाग आपको इस काबिल बनाता है कि आप दूसरे लोगों की कामयाबियों का तज्जिया करें, इनसे सबक सीखें और अपने अंदर भी एक तहरीक पैदा करें। 2, छठी हिस्स। ये आपको मुतवक्को खतरात और कामयाबियों के बारे में वक्त से पहले ही आगाह करके आपकी रहनुमाई करती है। 12, खौफ का भूत। आपकी कामयाबी का सबसे बड़ा राज ये है कि आप अपने अंदर के खौफ पर काबू पा लें। इन तमाम की पॉइंट्स को आगे तफसील के साथ बयान किया गया है, जिनमें सबसे पहला ये है कि आपका असल असासा आपके ख्यालात हैं। मुसन्निफ लिखते हैं कि इंसान का दिमाग जो कुछ सोच सकता है वो इसे हासिल करता है। ख्यालात बहुत ताकतवर होते हैं, खास तौर पर इस वक्त जब इनको एक मकसद हयात मिल जाए और दौलत कमाने की उमंग भी इनमें शामिल हो जाए। एडोन बार्न्स ने एक दफा ऐलान किया कि वो अजीम मौजूद एडिसन के साथ मिलकर कारोबार करना चाहता है। इस पर तबसरा करते हुए थॉमस एडिसन ने बाद में कहा, वो मेरे सामने एक आम भिखारी की तरह खड़ा हो गया, लेकिन उसकी आंखों की चमक और इरादे की मजबूती देखकर मैं भांप गया कि वो एक आम इंसान नहीं और वो सब कुछ हासिल कर लेगा जिसका तहिया उसने कर रखा है। मैंने जिंदगी के तजर्बे से ये हासिल किया कि जब कोई शख्स अपनी जिंदगी का सब कुछ एक मकसद हासिल करने पर लगा दे और अपने मकसद को मौत और जिंदगी का सवाल बना ले तो कामयाबी इसके कदम जरूर चूमती है।
बस मैंने इसे मौका दिया वो मेरे साथ मिलकर एक कामयाब इदारे की बुनियाद रखे। बाद के तजर्बात ने साबित किया कि मैंने इसे अपने साथ रखने में कोई गलती नहीं की। दूसरे अल्फाज में, एक ऐसी ख्वाहिश जो नजर नहीं आती, इसे बरूए कार लाकर आप अजीम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। आप एक आला सोच को एक बड़े काम में लगाकर कामयाबी हासिल करते हैं जो बज़ाहिर आपको गैर अहम लगती है। इसको अपनाने के लिए आपको सिर्फ एक काम करना पड़ता है, और वो ये कि आप मैदान छोड़कर भागते नहीं और ना ही नाकामी तस्लीम करते हैं। इससे पहले कि किसी आदमी की जिंदगी में कामयाबी आए, इसे बाहर सूरत नाकामी का सामना तो करना ही पड़ता है, खा वो आर्जी ही हो। इन हालात में आपने जो कुछ करना होता है वो सिर्फ ये है कि आपने नाकामी को सिरे से तस्लीम ही नहीं करना। हो सकता है कि वो खदशात जो आप महसूस कर रहे हों, इनका जवाब भी आपके जहन में हो। दूसरी तरफ अमारत का ताल्लुक आपकी सोच से है, जिसका इन्हिसार इस बात पर है कि आप इसके लिए कितने मुखलस हैं। इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी ये है कि वह बहुत जल्द मायूस होकर कहता है कि नहीं, ये काम करना मेरे लिए नामुमकिन है। इसे धड़का लगा रहता है कि यहाँ कवानीन काम नहीं करते। लेकिन याद रखें, कामयाबी इन्हीं लोगों का मुकद्दर बनती है जो कामयाबी के बारे में हर वक्त सोचते हैं, और नाकामी भी इन्हीं लोगों का मुकद्दर बनती है जो हर वक्त नाकामी के मुतालिक सोचते हैं। इंसान की एक बड़ी खामी ये है कि वो अपनी मखसूस सोच पर दूसरों को परखता है। हम समझते हैं कि जो खामियां हम में मौजूद हैं वही सब में होंगी, लेकिन हम ये नहीं समझते कि हम में से हर शख्स अपने मुकद्दर का सितारा होता है और उसकी खूबी या खामी हमसे मुख्तलिफ होती है। बस हमारा जहन इन चीजों को अपना लेता है जो हमें कामयाबी की तरफ ले जाएं, और इनको रद्द कर देता है जो हमें नाकामियों से दो चार कर सकती हैं। की पॉइंट 2, ख्वाहिश। दुनिया में किसी चीज की कोई हद नहीं सिवाय इसके आपने खुद पर कोई पाबंदी लगा ली हो, क्योंकि गुर्बत और अमारत दोनों ही आपकी सोच की पैदावार हैं। उस पुल को जला दें जिससे गुजरकर आप इस तरफ आए, क्योंकि जब आपको ये उम्मीद हो कि आपके पास वापसी का रास्ता मौजूद है तो आप बुज़दिल बन जाएंगे। अगर आप ये तय कर लें कि वापस सिर्फ इसी सूरत जाएंगे जब आपको फतह हासिल होगी, तो यकीन जाने आप खुद को बदला हुआ इंसान महसूस करेंगे। दूसरी तरफ ये भी सच्चाई है कि जब इंसान इस मुकाम पर पहुंच जाए जहां से पैसे मिलना शुरू हो जाएं, तो उसकी मजीद तमन्ना करता है। लेकिन सिर्फ वही दिमाग अमारत हासिल करते हैं जो शक व शुबे में नहीं पड़ते और जो मुतवातर दुरुस्त सीमत में सोचते हैं। वो तरीके जिससे आप अपनी ख्वाहिश को अमली जामा पहनाते हैं वो ये हैं। सबसे पहले अपने जहन में इतने पैसे का हदफ रखें जो आप हासिल करना चाहते हैं। नंबर 2, आप इस बात का तयन करें कि इतनी रकम हासिल करने के लिए आप कितने घंटे काम करने के लिए तैयार हैं। याद रखें, दुनिया में कोई चीज ऐसी नहीं जो आपको मुफ्त में मिल जाए। नंबर 3, आप अपने जहन में एक तारीख तय कर लें जब तक आपने मतलूबा रकम हासिल करनी है। नंबर 4, आप एक जबरदस्त मंसूबा बनाएं कि आपने ये सब कुछ कैसे हासिल करना है। नंबर 5, अब अपने हदफ की रकम और इसे हासिल करने के लिए अपने मंसूबे को एक कागज पर लिख लें। नंबर 6, अपने लिखे हुए मंसूबे को बुलंद आवाज में रोजाना पढ़ें। जब आप इसमें संजीदा हो जाएंगे कि आपने अमीर आदमी बन के ही दम लेना है, तो एक दिन आप जरूर अमीर आदमी बन जाएंगे। सच ये है कि वो लोग जिन्होंने कोई बड़ी कामयाबी हासिल की हुई होती है, उन्होंने पहले कोई ख्वाब देखा, फिर इस ख्वाब की शदीद ख्वाहिश की और तब इसे पाने की मनसूबाबंदी की और इस पर शद्दोमद से अमल दरामद किया। याद रखें, कुछ करने की उमंग और इस पर अमल दरामद ही कामयाबी की जमानत है। आप जानते हैं कि दुनिया में इन्हीं लोगों ने बुलंदो बाला अमारात खड़ी की या कारखाने और जहाज बनाए जो अपनी सोच को अमली जामा पहनाने की कुदरत रखते थे। मिसाल के तौर पर थॉमस एडिसन ने एक ऐसे लैंप का ख्वाब देखा जो बिजली पर चलता था। बावजूद 10,000 मरतबा नाकाम होने के आखिरकार वो अपने मकसद में कामयाब हो गया। इससे साबित होता है वो लोग जो कोई ख्वाब देखते हैं फिर कभी भी इससे भागते नहीं। आज की दुनिया बहुत से मौक़ों से भरी पड़ी है जो आज से कई साल पहले के लोगों को मुयस्सर नहीं थे। बिलीव, यकीन। तीसरा की पॉइंट, आपके इर्द गिर्द लोग यकीन की ताकत को इस्तेमाल करते हुए कई ख्यालात को हकीकत का रूप देते हैं। यूं आप इन लोगों से मिलते हैं जिनके ख्वाबों की कोई हद नहीं होती। यकीन इंसान का सबसे मजबूत हथियार है। इंसानी जज्बात जैसा कि यकीन, मोहब्बत इंसान के सबसे मजबूत मददगार हैं। जब ये आपस में मिल जाएं तो यही ख्यालात आपके लाशऊर में जाकर आपको और भी मजबूत बना देते हैं और आपको हमेशा जहानत की दौलत से हमकिनार करते हैं। असल में यकीन एक ऐसी जहनी
ذہنی حالت ہے۔ جب حاصل ہو جائے تو آپ کا ذہن خودکار انداز میں چلنے لگتا ہے۔ جب آپ کا یقین مضبوط ہو تو تمام خیالات کو آپ کا ذہن ایک منظم انداز میں عملی شکل میں لے آتا ہے۔ دنیا میں کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو خود کو غریب سمجھتے ہیں کیونکہ ان کے اندر ایک انجان سا خوف سرایت کر جاتا ہے جو انہیں بار بار یہ ڈراتا رہتا ہے کہ وہ غریب ہیں اور غریب ہی رہیں گے۔ اس طرح انجانے میں وہ اپنے دماغ کو منفی سوچ کا عادی بنا بیٹھتے ہیں اور جو کچھ وہ حاصل کر رہے ہوتے ہیں صرف اسی کو کافی سمجھتے ہیں۔ بہتری عمل سے آتی ہے نہ کہ اس کی ہدایات پڑھنے سے۔ وہ دماغ جو یقین کی دولت سے مالا مال ہو وہ کامیابی کے لیے زرخیز ہوتا ہے۔ یوں یقین ایک ایسی نعمت ہے جو آپ کے دماغ کو ہمیشہ توانا اور زرخیز رکھتا ہے۔ یوں یقین ایک ایسی نعمت ہے جو آپ کے دماغ کو ہمیشہ توانا اور زرخیز رکھتی ہے۔ یقین دنیا کی تمام دولت کی کنجی ہے۔ اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ لوگ اس بات کو مان لیتے ہیں جو ان کے سامنے بار بار دہرائی جائے، اس سے قطع نظر کہ وہ بات غلط ہو یا درست۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ایک انسان ایک خاص سوچ کے تحت ہی کسی رستے پر چلتا ہے۔ اسی طرح ایک سوچ ہی انسان کے خیالات کی پرورش کرتی ہے اور اس کی زندگی کو متاثر کرتی ہے۔ خیالات ایک مقناطیس کی مانند دوسرے لوگوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ انسانی ذہن تواتر سے ایسی سوچ کو اپنی طرف کھینچتا رہتا ہے جو اس کے ذہن سے مطابقت رکھتی ہو۔ مختصراً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب کسی چیز کو بار بار سوچیں تو وہ آپ کے دماغ اور دل پر سوار ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ ایک خاص خیال کو بار بار دہراتے ہیں تو وہ آپ کی زندگی کا عظیم مقصد بن جاتا ہے اور آپ کے ذہن میں آنے والے آوارہ خیالات خود بخود ختم ہو کر رہ جاتے ہیں۔ یہ اصول اس وقت مزید حیرت انگیز نتائج دیتا ہے جب آپ یہ کہنے کے قابل ہو جائیں، میں جانتا ہوں کہ میں دنیا کا ہر کام کر سکتا ہوں اور میں اپنے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد میں اس پر عمل کروں گا۔ نمبر 2، مجھے علم ہے کہ میرے ذہن میں آنے والے خیالات وقت آنے پر ایک مضبوط سوچ میں تبدیل ہو جائیں گے، لہذا آج کے بعد میں 30 منٹ تک یہ سوچا کروں گا کہ میں کیا بننا چاہتا ہوں۔ 3، میں جانتا ہوں کہ وہ خواہش جو میرے ذہن میں مستقل جاگزی ہو چکی ہے وہ بالآخر مجھے ایک عظیم کامیابی سے ہمکنار کرے گی، لہذا آج کے بعد میں 10 منٹ تک یہ سوچوں گا کہ میں نے خود اعتمادی کی دولت کو کیسے حاصل کرنا ہے۔ 4، میں نے اپنی زندگی کا مقصد صاف صاف لکھ دیا ہے اور اب میں اس وقت تک کوشش کرتا رہوں گا جب تک میں اسے پا نہیں لیتا۔ 5، میں محسوس کرتا ہوں کہ وہ دولت جو ناانصافی سے حاصل کی گئی ہو وہ زیادہ دیر تک نہیں ٹھہرتی، لہذا میں اس لین دین میں نہیں پڑوں گا جس میں سب کا فائدہ نہ ہو۔ میں دوسروں کے ساتھ مل کر کام کروں گا اور انہیں یقین دلاؤں گا کہ میں ان کے ساتھ چلنے کا اہل ہوں۔ یاد رہے کہ خیالات کی تمام لہریں اپنے ہم پلہ حقیقت میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ لاشعور انسان کی اچھی اور بری سوچ میں تمیز نہیں کرتا، لہذا اچھی سوچ کو سنبھال کر رکھنا ہوگا۔ یہ ایک عالمگیر حقیقت ہے کہ ہر انسان کی سوچ میں اس کی کامرانی و کامیابی کے بیج ہوتے ہیں۔ اگر وہ بر وقت پھوٹ پڑیں تو انسان کامیابی سے ہمکنار ہو جاتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، سچی محبت وہ طاقت ہے جو سوئے ہوئے دماغ کو جگا دیتی ہے۔ آپ کے ارد گرد اعلیٰ خیالات حقیقت میں تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ غور کرنے پر معلوم ہوگا کہ دنیا کے بڑے بڑے ادارے سب سے پہلے 1 یا 2 آدمیوں کے دماغ میں پرورش پاتے ہیں۔ اسی طرح عمارت سوچ سے جنم لیتی ہے اور عمارت کی حدود بھی ایک انسان کے دماغ میں ختم ہو جاتی ہے۔ یقین ان حدود و قیود کو ختم کر کے آپ کی عمارت کو دیر پا اور وسیع بناتا ہے۔ پوائنٹ 4، چھٹی حس۔ چھٹی حس تمام فلسفے کی اصل بنیاد ہے۔ یہ اس وقت تک سمجھ نہیں آتی جب تک دیگر اصولوں پر دسترس حاصل نہ ہو جائے۔ چھٹی حس اصل میں حقیقت کے خلاف کام کرتی ہے۔ یہ دماغ کا وہ تخلیقی حصہ ہے جو انسان میں کچھ کرنے کی تمنا پیدا کرتا ہے۔ چھٹی حس اس وقت سمجھ آنے لگتی ہے جب انسان اس پر لگاتار غور و فکر کرے۔ سائنس آج تک چھٹی حس کی تشفی آمیز وجہ تلاش نہیں کر سکی، لیکن تجربے سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ بعض لوگوں کی چھٹی حس دوسروں کی نسبت زیادہ تیز ہوتی ہے۔ اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ آپ کی چھٹی حس وقت کے ساتھ ساتھ تیز ہوتی رہتی ہے، تاہم آپ یہ اعمال کر کے اپنی چھٹی حس کو تیز کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جنہیں آپ ان کے کارناموں کی وجہ سے پسند کرتے ہوں۔ یہ وہ تاریخی شخصیات بھی ہو سکتی ہیں جنہوں نے ان اصولوں کو اپنایا جو آپ کو بھی مرغوب ہیں۔ وہ شخصیات جنہیں لوگ عموماً پسند کرتے ہیں، ان میں ابراہم لنکن، نیپولین، ہنری فورڈ، ڈیل کارنیگی اور سن ونسٹن چرچل شامل ہو سکتے ہیں۔
اس کے علاوہ جو دوست یہ کتاب سن رہے ہیں وہ اپنی مرضی کی، اپنے مذہب کے مطابق، اپنی روایات کے مطابق اپنی پسندیدہ شخصیات کو بھی یہاں پہ رکھ سکتے ہیں۔ نمبر 2، رات کو سونے سے کچھ دیر قبل ایک خاموش جگہ بیٹھیں، ایک ایسی جگہ جہاں آپ اپنی سوچوں کے ساتھ بالکل تنہا ہو۔ خود کو ان عظیم شخصیات کی مجلس میں بیٹھا ہوا تصور کریں اور ان سے مشورہ کریں کہ کون کون سی خوبیاں ایک عظیم انسان بننے کے لیے ضروری ہیں۔ نمبر 3، اس سے ایک زرخیز ماحول پیدا ہوگا جس میں آپ خود کو سمجھا سکیں گے کہ کس طرح ایک عظیم انسان کی کردار سازی ہوتی ہے، اور یہ وہ لمحہ ہوگا جب آپ کے خیالات میں ایک انقلاب برپا ہو جائے گا۔ نمبر 4، آپ تصور میں باری باری ان عظیم شخصیات کو مخاطب کریں اور ان سے پوچھیں کہ کیا آپ اپنے اندر کردار کی وہ بہترین خصوصیات پیدا کر سکتے ہیں یا نہیں۔ آپ ان سے کہیں کہ وہ آپ کے دل و دماغ کو آپ کی چھٹی حس کے ذریعے آگاہ کریں۔ اسی طرح ان کے خیالات سے آگاہی حاصل کرتے رہیں اور ان کی تعلیمات کا بھی آپ گہرا مطالعہ کرتے رہیں۔ بہت جلد آپ اپنی چھٹی حس کو تیز کر لیں گے۔ آپ کو وقت سے پہلے غیر معمولی واقعہ کا علم ہو جائے گا، خواہ وہ آپ کے حق میں بہتر ہو یا نقصان دہ۔ کی پوائنٹ 5، خود کار تجویز۔ ہر برا وقت، ہر ناکامی اور ہر پریشانی اپنے ساتھ کچھ فائدے بھی لے کر آتی ہے۔ خودکار تجویز سے مراد وہ رہنمائی ہے جو آپ کے لاشعور کو جگا کر رکھتی ہے اور آپ خود کو تجویز دیتے ہیں کہ یہ کام ایسے نہیں، ایسے کرنا ہے۔ خودکار تجویز سے مراد آپ کے لاشعور کا اثر پذیر ہونا ہے۔ یہ پیغام آپ کے دماغ تک آپ کی 5 حصوں کی مدد سے پہنچتا ہے۔ یہ انسان کے شعور اور لاشعور کے درمیان ایک شاہراہ ہے جہاں آپ کی شعوری کوششیں جنم لیتی ہیں۔ وہ غالب سوچ جو آپ کے دماغ کے لاشعور میں پہنچ جائے آپ کو خودکار بنا دیتی ہے، کیونکہ وہ دماغ میں پختہ ہوتی جاتی ہے۔ انسان کا اپنی ایسی سوچ پر کنٹرول ہوتا ہے جو اس کے لاشعور میں اس کی 5 حصوں کی مدد سے پہنچتی ہے، کیونکہ یہ خودکار ہوتی ہے، خواہ اسے آپ پسند کریں یا نہ کریں۔ اب یہ ہم پر منحصر ہے کہ آپ اس کو مثبت انداز میں لیں یا چھوڑ دیں، اور وہ ہم پر منفی اثر ڈالنا شروع کر دے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کے خلاف مدافعت والا طریقہ اپنائیں۔ یہاں سب سے بڑا چیلنج یہ ہو سکتا ہے کہ کس طرح آپ ایک زبردست طریقے سے اپنے خیالات کو دولت کے حصول کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دن میں 2 بار یہ بات اونچی آواز میں دہرائیں کہ آپ کے پاس مطلوبہ رقم موجود ہے۔ صرف الفاظ کا دہرانا ہی کافی نہیں ہوگا، یہاں تک کہ آپ اس میں اپنے جذبات کو بھی شامل کریں۔ یاد رکھیں، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی قیمت ہوتی ہے۔ یہاں آپ کی قابلیت آپ کے لاشعور کو متاثر کرنے کا مستقل ذریعہ ہے۔ اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ اپنی زندگی کا نصب العین حاصل کرنے کی کیا قیمت چکاتے ہیں۔ آپ کی خودکار تجویز اس وقت استعمال ہوگی جب آپ میں نصب العین حاصل کرنے کی شدید ترین خواہش موجود ہو۔ آپ کا لاشعور آپ کے یقین سے احکامات وصول کرتا ہے، جبکہ خیالات کا تعلق حقیقت سے نہیں ہوتا بلکہ سوچ سے ہوتا ہے۔ یہاں آپ اس رقم کا سوچیں جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اب آپ اپنے لاشعور سے امید رکھیں کہ وہ آپ کو سب کچھ کر کے دے گا۔ بس آپ اپنے لاشعور کو تیز کرنے کے لیے کچھ کام کریں، جن میں سے پہلا یہ ہے کہ ایک پرسکون جگہ جائیں اور وہ رقم اپنے ذہن میں دہرائیں جس کی آپ کو ضرورت ہے، اور ساتھ ہی وہ کام یا چیز جو آپ اس رقم کے عوض دوسروں کو دیں گے اس کو بھی دہرائیں۔ اب اس توقع یا امید کو دہرائیں جو آپ کے دل میں ہے۔ نمبر 3، صبح و شام اس امید کو دہراتے رہیں یہاں تک کہ آپ کا مقصد پورا ہو جائے۔ نمبر 4، فن بیان کی لکھی ہوئی کاپی ایسی جگہ پر آویزاں کریں جہاں پر اسے روزانہ یاد کیا جا سکے۔ 5، اس میں اپنے جذبات کو بھی شامل کریں تاکہ وہ خیال آپ کے دماغ اور دل میں رچ بس جائے۔ دیکھا جائے تو انسان اپنی قسمت کا خود مالک ہوتا ہے، اور آپ کی خواہش خودکار تجویز کے تحت آپ کے لاشعور کو متاثر کرتی ہے، جس سے آپ اپنی قسمت کا فیصلہ کرتے ہیں۔ کی پوائنٹ 6، مخصوص علم۔ مخصوص علم آپ کی قسمت بدلنے کی کنجی ہے۔ دنیا میں مخصوص علم کا عقل مندانہ استعمال ہی دولت جمع کرنے کا واحد ذریعہ ہے۔ علم یا تو عام ہوتا ہے یا پھر مخصوص۔ امارت کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ آپ کے پاس کتنا علم ہے۔ علم تنہا دولت اکٹھی کرنے کا باعث نہیں بنتا۔ یہ اسی صورت آپ کی اصل طاقت بنتا ہے جب آپ ایک منصوبے کے مطابق اس کو استعمال کرتے ہیں۔ جب آپ اپنی زندگی کا مقصد طے کر لیں تو اس پیشے کے لحاظ سے علم حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ لفظ تعلیم کا مطلب اکٹھا کرنا یا اندرون خانہ ترقی کرنا ہے۔ تعلیم یافتہ آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنے ذہن کو استعمال کر کے وہ تمام کچھ حاصل کر لے جس کی اسے خواہش ہو، اور یہ سب کچھ
कुछ दूसरों के हकूक को सल्ब किए बगैर हासिल हो। इसे ये मालूम होता है कि वो इल्म कहाँ से हासिल करे और वो कैसे इस पर अमल दरामद करे। अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए आपको एक मखसूस इल्म की ज़रूरत होती है जो खिदमत, अशिया या पेशी की सूरत में हो और जो इस्तेमाल करके आप दौलत हासिल कर सकें। अमारत का हसूल ताकत की वजह से होता है और ताकत का राज इसी मखसूस इल्म में पोशीदा है। की पॉइंट 7, दिमाग। हर आदमी का दिमाग इस पैगाम को मौसूल करता है जो इसे दूसरों के दिमाग से मिलता है। लाशऊर इंसान के दिमाग की शुआओं को मुंतकिल करने वाला हिस्सा है और तख्लीकी तखय्युल लाशऊर का हासिल है। खुदकार तजवीज़ की मदद से आपका दिमाग हर वक्त चलता रहता है। हम में से हर आदमी एक अनजानी और अनदेखी कुव्वत के ज़ेरे असर रहता है। मिसाल के तौर पर हम ये नहीं कह सकते कि ज़मीन अपने ऊपर रहने वालों को खुराक क्यों देती है, फिर भी हर आदमी एक नादीदा कुव्वत के ज़ेरे असर है। ये सच है कि हर आदमी के दिमाग में 10,000 से लेकर 14,000 मिलियन आसाबी सेल होते हैं और 1 अरब मिलियन लाइंस दिमागी सेल्स को एक दूसरे से जोड़ती हैं। की पॉइंट 8, तखय्युल। तखय्युल इंसान के दिमाग की वर्कशॉप है जहाँ नित नए मंसूबे बनते हैं। एक ख्वाहिश इंसान की सोच से परवान चढ़ती है। इंसान वो सब कुछ तख्लीक कर सकता है जिसके बारे में वो सोच सकता है। तखय्युल की 2 अक़साम होती हैं जो कि ये हैं। नंबर 1, पुरानी चीज़ों को तब्दील करने वाला तखय्युल। ये तखय्युल कोई नई चीज़ नहीं बनाता बल्कि पुराने ख्यालात या मंसूबों को एक नए तरीके से पेश करता है। नंबर 2, तख्लीक। ये तखय्युल की वो किस्म है जिससे आपके अंदर एक तहरीक पैदा होती है। अजीम लोग अपने आला किस्म के तखय्युल की बदौलत दुनिया में शानदार इजादात का मौजब बनते हैं। ऐसे तखय्युल की बुनियाद इन अवामिल पर होती है। इंसान की तख्लीकी सलाहियत इसके मुसलसल इस्तेमाल से मजीद तेज होती रहती है। नंबर 2, वो एक शदीद ख्वाहिश की बदौलत अपने मकसद को पा लेता है। और नंबर 3, तसव्वुर करें कि अगर आप अपने मकसद तक पहुंच गए हैं तो आपको क्या क्या हासिल होगा। नंबर 4, ख्यालात की कोई तयशुदा कीमत नहीं होती। एक ख्याल का खालिक अपने ख्याल की खुद कीमत मुतय्यन करता है। नंबर 5, एक बहुत बड़ी कामयाबी की इब्तिदा इस दिन होती है जब ख्याल का खालिक और ख्याल बेचने वाला दोनों आपस में मिल जाएं और दोनों ये तय कर लें कि वो एक खास मकसद की खातिर मिलकर काम करेंगे। नंबर 6, एक ख्याल को सबसे पहले लोगों में मकबूल बनाया जाता है लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो ख्याल खुद अपना रास्ता बना लेता है, हाँ लोग इसकी कितनी ही मुखालफत क्यों न करें। नंबर 7, ख्यालात एक नजर न आने वाली ताकत हैं। ये जिस्मानी कुव्वत से ज्यादा ताकतवर होते हैं, यहाँ तक ये अपने तख्लीकारों से भी ज्यादा ताकतवर होते हैं। की पॉइंट 9, डिसीजन यानी कि फैसला। ताखीर फैसला साजी की सबसे बड़ी दुश्मन है। इस पर हर कामयाब आदमी को गलबा पाना चाहिए। वो लोग जो कामयाब होते हैं फैसला करने में जल्दी करते हैं और इस पर कायम रहते हैं। लोगों की अक्सरियत जो दुनिया में दौलत नहीं कमा पाती उसका सबसे बड़ा मसला ये है कि वो दूसरों की राय से बहुत जल्द मुतासर हो जाते हैं और उनकी पैरवी शुरू कर देते हैं। वो लोग जो ज्यादा बातें करते हैं वो अमलन कुछ नहीं कर पाते। असल अक्लमंदी आजिज और खामोश लोगों में पाई जाती है। असल में अपने ख्यालात को वही लोग अमली जामा पहना सकते हैं जो फैसला साजी की कुव्वत रखते हों। यही लोग दुनिया में सब कुछ पा लेते हैं जिसकी इन्हें ख्वाहिश हो, ताहम अटल फैसले हौसला मंदी से होते हैं। की पॉइंट 10, मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी। जो भी चीज़ इंसान तख्लीक करता है वो इसकी ख्वाहिश की मरहून मिन्नत है। ख्वाहिश ख्याल से हकीकत की तरफ एक सफ़र का नाम है। ये वो वर्कशॉप है जहाँ एक चीज़ हकीकत के रूप में ढलती है। अगर आप ऐसे मंसूबे बनाना चाहते हैं जो काबिल अमल हों तो आपको ये 4 इक़दामात उठाना होंगे। नंबर 1, अपने साथ इन लोगों को रखें जिनकी आपको ज़रूरत हो। नंबर 2, लोगों को वो फ़वायद बताएं जिससे वो आपको दूसरों पर तरजीह दें। नंबर 3, अपने मास्टर माइंड ग्रुप को हफ्ते में 2 बार मिलें। नंबर 4, अपने ग्रुप में इत्तेहाद रखें। याद रखें कि कोई आदमी दूसरों की मदद के बगैर अमीर नहीं बन सकता। अगर आपका पहला मंसूबा नाकाम हो जाए तो दूसरा इख्तियार करें। अगर आपका मंसूबा काबिल अमल ना हो तो आप कामयाब नहीं हो सकते। अगर आप वक्ती तौर पर नाकाम हो गए तो कोई बात नहीं, याद रहे आपकी कामयाबी आपके मंसूबे से कभी भी बड़ी नहीं हो सकती। यानी जितना बड़ा मंसूबा इतनी बड़ी कामयाबी। आर्जी नाकामी का मतलब ये है कि आपके मंसूबे में कोई ना कोई गड़बड़ जरूर थी। कोई आदमी इस वक्त तक शिकस्त नहीं खाता जब तक वो खुद राह फरार इख्तियार न करे। बहुत से अजीम लीडर पहले बहुत बड़े पैरोकार की हैसियत से काम शुरू करते हैं और एक कामयाब लीडरशिप की नुमायां खूबियां ये होती हैं। नंबर 1, आला पाए का हौसला। नंबर 2, खुद पर काबू। नंबर 3, इंसाफ पसंदी। नंबर 4, एक वाज़े मंसूबा। नंबर 5, तनख्वाह से ज्यादा काम। नंबर 6,
خوشگوار شخصیت۔ نمبر 7 ہمدردی اور سوجھ بوجھ۔ نمبر 8 تفصیلات پر عبور۔ نمبر 9 ذمہ داری قبول کرنے کے لیے ہر وقت تیار۔ نمبر 10 تعاون۔ اگر آپ یہ 6 کام کر لیں تو آپ جس چیز کی خواہش کریں گے آپ اسے حاصل کر لیں گے۔ سب سے پہلے یہ فیصلہ کریں کہ آپ کون سا کام کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 2 ایسی کمپنی کا انتخاب کریں جس میں آپ بخوشی کام کرنا پسند کرتے ہوں۔ نمبر 3 اپنے متوقع آج کا مطالعہ کریں۔ نمبر 4 تعین کریں کہ آپ کمپنی کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ نمبر 5 اس پر ایک تحریری بریفنگ تیار کریں۔ نمبر 6 صرف اس شخص کو اپنا منصوبہ پیش کریں جو فیصلے کی قوت رکھتا ہو اور جو آپ کی مدد کر سکتا ہو۔ اس کو یہ یقین دلائیں کہ آپ کی خدمات کے عوض کمپنی کو کیا کیا فوائد ملیں گے، اور اگر آپ کی خدمات نہ لی گئیں تو کمپنی کو کیا کیا نقصانات ہوں گے۔ دنیا میں بڑے بڑے پروجیکٹس اچانک نہیں بن جاتے، بلکہ انہیں بنانے کے لیے بہترین دماغوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ کی پوائنٹ 11 ماسٹر مائنڈ گروپ اور اس کی قوت۔ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کامیابی کی سبیل نکالتے ہیں۔ وہ اتحاد کی وجہ سے کامیابی حاصل کرتے ہیں، اور ایک بڑی کامیابی اسی وقت حاصل ہوتی ہے جب لوگ مل کر ایک ماسٹر مائنڈ گروپ بنا لیں۔ اگر آپ اپنا ایک ماسٹر مائنڈ گروپ بنا لیں تو آپ بہت تیزی سے کامیابی کی جانب بڑھیں گے۔ طاقت اور علم مل کر آپ کو پیسہ کمانے میں مدد دیتے ہیں۔ طاقت سے آپ پیسہ کماتے ہیں اور اسی کی مدد سے پیسہ سنبھالتے بھی ہیں۔ طاقت مندرجہ ذیل چیزوں سے حاصل ہوتی ہے۔ نمبر 1 لامحدود ذہانت۔ نمبر 2 تجربہ۔ نمبر 3 تحقیق اور تجزیہ۔ آپ اپنے ماسٹر مائنڈ گروپ کی بدولت کامیابی کے لیے کوششیں تیز کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے ارد گرد ایسے لوگ جمع کریں جو آپ کو مشورہ دیں اور آپ کے ساتھ تعاون کریں۔ ایسا تعاون ہمیشہ پیسہ کمانے کا باعث بنتا ہے۔ جب آپ کی ذہنی کاوشیں آپ کے گروپ سے مل جاتی ہیں تو آپ ایک ایسی ٹیم بنا لیتے ہیں جو ایک مقصد حیات رکھتی ہے۔ کی پوائنٹ 12 تسلسل۔ تسلسل سے کام کرنا آپ کی خواہش کو عملی جامہ پہنانے میں بہت مددگار ہے۔ آپ کی قوت ارادی اور خواہش جب یکجا ہو جائیں تو کامیابی کا باعث بنتی ہیں۔ بعض لوگ جب تھوڑی سی مشکل میں پڑ جائیں تو فوراً اپنے منصوبوں کو ترک کر دیتے ہیں۔ بہت ہی کم لوگ مشکلات کے باوجود منزل مقصود تک پہنچ پاتے ہیں۔ اس ضمن میں تمام شروعات ایک سوچ سے ہوتی ہیں۔ عمارت ان لوگوں کی جھولے میں گرتی ہے جو تسلسل سے کامیاب کر سکتے ہوں۔ غربت بھی انہی لوگوں کا مقدر ٹھہرتی ہے جو اس کے چکر سے باہر نہیں نکلتے۔ آپ یا تو امیر بننا چاہتے ہیں یا پھر غربت میں ہی رہنا چاہتے ہیں۔ امیر بننے کے لیے تواتر سے کام کرنا از حد ضروری ہے۔ اگر آپ کسی کام کو مسلسل نہیں کر سکتے تو آپ شروع سے ہی ناکام ہوں گے۔ وہ لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں اس بات پر یقین نہیں رکھتے کہ وہ کتنی دفعہ ناکام ہوئے، وہ ناکامیوں کے باوجود یہ یقین رکھتے ہیں کہ ایک دن وہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ آپ تسلسل کو ان اقدامات کی بدولت حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 خاص مقصد کے ساتھ۔ نمبر 2 تحریری منصوبے کے ساتھ۔ نمبر 3 منفی سوچوں کے دروازے خود پر بند کر کے۔ نمبر 4 ایک دوستانہ اتحاد قائم کر کے۔ اگر آپ ان 4 نکات پر عمل کر لیں تو یہ سمجھیں کہ آپ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ کامیاب ترین لوگوں کی زندگی کے مطالعہ سے یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ تسلسل سے کام کرتے رہے ہیں۔ کی پوائنٹ 13 لاشعور۔ لاشعور دماغ کا وہ حصہ ہے جہاں آپ کی سوچ 5 حصوں کی مدد سے پہنچتی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں خیالات بنتے، بگڑتے اور ختم ہوتے ہیں۔ لاشعور کا کام خودکار ہے، آپ کا اس پر کوئی اختیار نہیں ہوتا ماں سوائے اس سوچ کے جو آپ کو شعوری طور پر آتی ہے۔ جب آپ کا لاشعور اچھی سوچ کی آماجگاہ بن جائے تو آپ پر کامیابیوں کے دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ کام خودکار تجویز آٹو سجیشن کی مدد سے ہوتا ہے۔ اس لحاظ سے 7 مثبت اور 7 منفی جذبات آپ کے عمل کو متاثر کرتے ہیں۔ ان میں 7 مثبت جذبات یہ ہیں: نمبر 1 خواہش، نمبر 2 یقین، نمبر 3 محبت، نمبر 4 پیار، نمبر 5 جوش و جذبہ، نمبر 6 رومانیت، نمبر 7 امید۔ اور ان میں 7 منفی جذبات یہ ہیں: نمبر 1 خوف، نمبر 2 حسد، نمبر 3 نفرت، نمبر 4 انتقام، نمبر 5 لالچ، نمبر 6 توہم پرستی، نمبر 7 غصہ۔ کی پوائنٹ 14 خوف کا بھوت۔ وہ چابی جو آپ پر کامیابی کے دروازے کھولتی ہے اسے خواہش کہتے ہیں، اور خوف اس کے لیے زہر قاتل ہے۔ بنیادی طور پر خوف کی 6 اقسام ہیں جو انسان کو کسی نہ کسی سطح پر لاحق ہوتا ہے۔ انسان وہ چیز نہیں بنا سکتا جس کے بارے میں اس کی سوچ واضح نہ ہو۔ انسان کی سوچ ہر اس چیز کو عملی جامہ پہناتی ہے جس کے بارے میں وہ جانے یا انجانے میں سوچتا رہتا ہے۔ اس لحاظ سے ایک انسان مندرجہ ذیل خوف کا شکار ہو سکتا ہے۔ نمبر 1 غربت کا خوف۔
नंबर 2 तनकीद का खौफ, नंबर 3 खराब सेहत का खौफ, नंबर 4 मोहब्बत के खो जाने का खौफ, नंबर 5 बुढ़ापे का खौफ, नंबर 6 मरने का खौफ। मनफी असरात से कैसे निजात पाई जाए? आप इन इक़दामात की मदद से मनफी असरात से बच सकते हैं। नंबर 1 खौफ पर काबू पाएं। नंबर 2 वो लोग जो आपकी हौसला शिकनी करें, इनसे दूर रहें। नंबर 3 ऐसे लोगों के साथ बातचीत करें जो आपकी हौसला अफजाई करते हों। नंबर 4 बुरे ख्यालात को खातर में न लाएं, न इनसे डरें, न इनके बारे में कभी सोचें। आखिर में इस अजीम किताब का खुलासा भी हम आपकी नजर किए देते हैं। किताब थिंक एंड ग्रो यानी सोचो और अमीर बनो बुनियादी तौर पर एक मुस्बत इंसानी सोच के गिर्द घूमती है, यानी आपकी सोच आपको आसमान की बुलंदी पर पहुंचाती है और यही सोच मनफी अंदाज में आपको पस्ती में धकेल देती है। कामयाबी के लिए मुस्बत सोच, जामे मनसूबाबंदी और तसलसल के साथ अमल की जरूरत होती है। वो लोग जो नाकामी के खौफ से किसी काम पर हाथ नहीं डालते हमेशा दूसरों के मोहताज रहते हैं। सच ये है कि अमारत और गुर्बत दोनों एक खास सोच का नाम है। जिंदगी में कोई बहुत बड़ा नस्बुलैन इस वक्त तक हासिल नहीं होता जब तक इसमें नाकामी न हो, क्योंकि हर नाकामी में भी कुछ फवायद पोशीदा होते हैं। मुसन्नफ नेपोलियन हिल वजाहत से ये बात हमें समझाते हैं। अगर आप अपने इर्द गिर्द अच्छी सोच रखने वाले अफराद जमा कर लें तो कामयाबी हर सूरत आपके कदम चूमेगी। तो नादरीन, कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? अगर